बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। 3 बड़ी खबरें अब तक आ चुकी हैं याहिया अफरीदी साहब के हलफ उठाने के बाद, और ये तीनों खबरें ऐसी हैं जो हुकूमत के लिए खुशाइन नहीं हैं, हुकूमत के लिए परेशान कुन हैं। ये तीनों चीज़ें हुकूमत के जो तवक्कुआत हैं उसके बरक्स हैं। पहली खबर, इससे पहले मैंने आपको बताया कि याहिया अफरीदी साहब ने फुल कोर्ट मीटिंग जो है वो बुला ली है, और उस खबर के बाद जो दूसरी खबर आई है वो ये आई है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने सुप्रीम कोर्ट पहुंचते ही जो पहला बड़ा हुक्म जारी किया है उसमें काजी फायज़ ईसा का पहला बदतरीन फैसला कलअदम हो गया है। उनका ऑर्डर कलअदम हो गया है, ख़त्म हो गया है, रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया है, और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है उसकी तश्कील नौ कर दी गई है। और उस कमेटी से साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के प्यारे प्यादे जस्टिस अमीरुद्दीन खान को कमेटी से उठा के बाहर फेंक दिया गया है, और कमेटी में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब शामिल हो गए हैं। और ये वो बहुत बड़ी पेशरफ्त है, ये वो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो हुकूमत के लिए किसी भी धचके से कम नहीं है, क्योंकि आपको पता ही है कि हुकूमत ने जरदारी काबीना ने मंजूरी दी थी। मंजूरी देने के बाद जो जरदारी है उसने ऑर्डिनेंस जारी किया, और जरदारी के ऑर्डिनेंस जारी करने के बाद ये जुमे का दिन था, फ़ौरन ही काजी फायज़ ने आधे घंटे के अंदर अंदर मुनीब अख्तर साहब को कमेटी से निकाल बाहर किया था, और उन्होंने जस्टिस अमीरुद्दीन खान साहब को ऐड कर लिया था। काजी फायज़ ईसा ने जो इल्ज़ामात लगाए थे मुनीब अख्तर साहब पर, वो इल्ज़ामात भी रद्दी की टोकरी में डाल दिए गए हैं, क्योंकि अगर उन इल्ज़ामात को दुरुस्त समझते याहिया अफरीदी साहब तो फिर वो कभी भी मुनीब अख्तर साहब को इस कमेटी में शामिल ना करते। तो मुनीब अख्तर साहब का इस कमेटी में आना ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। तीसरी ओवरऑल बात करते हैं, लेकिन तीसरी साथ जल्दी आपको एक चीज़ बता दूं, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट को अपडेट कर दिया गया है। हुकूमत जो तवक्कुआत लगाई बैठी थी, हुकूमत की जो कोशिश थी कि हुकूमत से ऊपर की जो हुकूमत है, जो उनके लोग कहते फिर रहे थे कि अब सीनियर प्यूनी जज मंसूर अली शाह साहब नहीं होंगे बल्कि सीनियर प्यूनी जज जस्टिस अमीरुद्दीन खान होंगे, तो ये भी चीज़ रद्दी की टोकरी में चली गई है। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट को अपडेट कर दिया गया है, और सुप्रीम कोर्ट की जो वेबसाइट है वो अपडेट जो की गई है उसमें सीनियर प्यूनी जज जो है वो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब हैं, उनके बाद सीनियरिटी में मुनीब अख्तर साहब हैं, और फिर अमीरुद्दीन खान साहब हैं, और जमाल खान मुंतखिल साहब हैं, फिर मोहम्मद अली मज़हर साहब, आयशा मलिक साहबा, अतर मिनल्ला साहब, हसन अज़हर, सैयद हसन अज़हर रिजवी साहब, जस्टिस शाहिद वहीद साहब, मुसरत हिलाली साहबा, जस्टिस इरफान सादत खान साहब, और फिर जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब, जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब, जस्टिस अकील अब्बासी साहब, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब, और फिर जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मज़हर अलमी अखेल। ये हैं जनाब जो लिस्ट अपडेट की गई है। सीनियरिटी में मंसूर अली शाह साहब ही सीनियर प्यूनी जज हैं, तो ये भी एक हुकूमत के लिए सेटबैक है, क्योंकि जो वो कहते फिर रहे थे कि जनाब सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो अब जस्टिस अमीरुद्दीन खान होंगे, और ये जज जो सुपरसीड हो गए हैं ये अब सीनियर प्यूनी जज के तौर पर नहीं आ सकते, तो ये भी एक बड़ी पेशरफ्त है। देखें, याहिया अफरीदी साहब ने अब तक जो 3 चीज़ें की हैं वो तीनों बहुत ही पॉजिटिव हैं, वो बहुत पॉजिटिव हैं। अब आगे क्या करते हैं वो आने वाले दिन बताएंगे, क्योंकि जैसे अहमद अदील सरफराज साहब ने अपनी वीडियो में कह रहे थे और दुरुस्त कह रहे थे कि हमें अभी किसी से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत बांधने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है हम बहुत जल्दी तवक्कुआत बांध लेते हैं, बहुत उम्मीदें वाबस्ता कर लेते हैं, और फिर जब हमारी उम्मीदें टूटती हैं तो फिर बड़ा एक जो है वो अज़ियतनाक वो लम्हा होता है। तो इसलिए अभी तक जो चीज़ें हैं उस पर तारीफ़ बनती है याहिया अफरीदी साहब की। आगे जहाँ पे तनकीद होगी तनकीद भी करेंगे, लेकिन अभी तक तीनों चीज़ें पॉजिटिव हुई हैं। पहला पॉजिटिव उनका कि उन्होंने फुल कोर्ट मीटिंग बुला ली है सोमवार को, और दूसरा उन्होंने मुतालबा मान लिया है मंसूर अली शाह साहब का, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब ने जो लेटर लिखा था 2-3 दिन पहले भी, जिस लेटर में उन्होंने कहा था, एक बेंच बनाया था काजी फायज़ साहब ने, उस बेंच में मंसूर अली शाह साहब को ऐड नहीं किया था। मंसूर अली शाह साहब भी उस जिसका रिव्यू था उस फैसले में शामिल थे, तो मंसूर अली शाह साहब जब नहीं थे तो वकील ने जाके कहा कि जी मंसूर अली शाह साहब को ऐड करें इसमें, तो काजी साहब ने कहा कि ठीक है उनको ऐड कर देते हैं। काजी साहब ने बेंच की तश्कील नौ की, उसमें मंसूर अली शाह साहब को ऐड किया, लेकिन मंसूर अली शाह साहब ने लेटर लिख के उस बेंच में शामिल होने से इनकार करते हुए कहा था कि मैं किसी भी उस बेंच का हिस्सा नहीं बनूंगा जो ये कमेटी तश्कील देगी जिसमें काजी फायज़ ईसा और अमीरुद्दीन खान हैं। और उन्होंने कहा था कि जब तक मैंने पहला जो लेटर लिखा था उस पर अमल दरामद नहीं होता। उस लेटर में उन्होंने 3 चीज़ें कही थी। उन्होंने कहा था या तो मुनीब अख्तर साहब को दोबारा कमेटी में लेके आएँ, और अगर मुनीब अख्तर साहब को कमेटी में नहीं लेके आना फिर 2 चीज़ें करें, या फुल कोर्ट मीटिंग बुलाएं, फुल कोर्ट मीटिंग में बैठ के और इस जरदारी के ऑर्डिनेंस को डिस्कस करें कि आया ये ऑर्डिनेंस दुरुस्त है या नहीं है, या इसको ओपन कोर्ट में जुडिशल साइड पे लगा के और इसके ऊपर फैसला करें। जब तक ये फैसला नहीं होता मैं किसी बेंच का हिस्सा नहीं बन सकता। अब याहिया अफरीदी साहब ने उनका ये मुतालबा मान लिया है, और उनका मुतालबा मानते हुए पुरानी कमेटी को बहाल कर दिया गया है, जिसमें यह था कि सीनियर 3 यानी चीफ जस्टिस पाकिस्तान और उसके बाद 2 सीनियर 3 जज। अब 2 सीनियर 3 जज जो हैं वो
یہ ہیں اپنا منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب ہیں، یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ اس میں ہوگا یہ کہ اب یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں، اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ اس وقت تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یحییٰ آفریدی صاحب لگتا نہیں ہے کہ کوئی کمٹمنٹ دے کر آئے ہیں، کیونکہ اگر وہ کمٹمنٹ دے کر آئے ہوتے تو پھر وہ کبھی بھی جسٹس امین الدین خان کو اس کمیٹی سے نہ نکالتے۔ اس کمیٹی سے جسٹس امین الدین خان کو نکالنے کا مطلب یہی ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کوئی کمٹمنٹ نہیں دے کے آئے، اور وہ بغیر کمٹمنٹ کے آئے ہیں۔ اب تک یہ محتاط طور پر یہ بات کی جا سکتی ہے، اگر وہ کوئی ایجنڈا لے کر آئے ہوتے تو پھر وہ کبھی بھی امین الدین خان کو ہاتھ بھی نہ لگا سکتے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ امین الدین خان صاحب جو ہیں وہ قاضی صاحب کے نہ صرف لاڈلے تھے، پیارے تھے، بلکہ نون لیگ کا تو ایک خیال تھا کہ جب ہم یحییٰ آفریدی صاحب کو نامزد کریں گے چیف جسٹس کے لیے، ان کی منظوری دیں گے، وہ نہیں بنیں گے تو پھر آگے امین الدین خان صاحب بن جائیں گے۔ تو یہ حکومت کی جو ہیں یہ توقعات تھیں، لیکن جس طرح سے یحییٰ آفریدی صاحب نے پہلے 3 فیصلے کیے ہیں، اس سے اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ امید پیدا ہوئی ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جا سکتی ہیں۔ یہ امید پیدا ہوئی ہے، جاتی ہے نہیں جاتی وہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ یہ جو آپ کمیٹی ہے نا، دیکھیں اب یحییٰ آفریدی صاحب کے پاس ایک آسان جواب ہے۔ کوئی بھی معاملہ آتا ہے اور جب وہ معاملہ آتا ہے ان کے پاس اور وہ کمیٹی کے اندر رکھتے ہیں، اور ان کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور 2 جج کہنے ہونا چاہیے، تو 2-1 سے فیصلہ ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ جو انٹرسٹنگ چیز ہوگی نا وہ یہ ہوگی کہ سب سے بڑی جو خبر ہوگی وہ ہوگی جب 26ویں آئینی ترمیم کو جو چیلنج کیا گیا ہے، ان کی پیٹیشنز جو ابھی چیلنج کیا جائے گا، ان کی جو پیٹیشنز جب رکھی جائیں گی اس کمیٹی کے سامنے، تو پھر انٹرسٹنگ ہوگا کہ کمیٹی کیا فیصلہ کرتی ہے۔ کمیٹی کیا کہتی ہے کہ اس کو آئینی بینچ سنے گا، یا کمیٹی کہتی ہے کہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ سنے گا، یا وہ سمجھتے ہیں کہ سینیرٹی میں 7 ججز سنیں گے، یا وہ سمجھتے ہیں سینیرٹی میں 10 جج سنیں گے۔ یہ وہ انٹرسٹنگ ہے، اور اگر کمیٹی کے سامنے جائے گا تو کمیٹی کے سامنے یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ جو 2 دوبارہ بھرتی ہوئے نوکری پہ جج ہیں، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر علمی خیل، یہ دونوں اگر فل کورٹ تشکیل پاتی ہے تو اس فل کورٹ میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ اور پھر یہ سینئر پیونی والی جو میں نے آپ کو بات کی ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہمیں بھی کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ دیکھ لیجئے گا، یہ اٹارنی جنرل کے سے منسوب جو خبر لگی ہے یہ درست نہیں ہے، اور آپ دیکھیے گا سینئر پیونی جج جو ہے وہ منصور علی شاہ یا منیب اختر، یعنی یہ ان میں نہیں ہوں گے، یعنی سینئر پیونی اور سینئر ترین جج میں یہ نہیں ہوں گے۔ یہ دونوں اب آؤٹ ہو گئے ہیں ہر کمیٹی سے، ہر معاملے سے، اور ایون کہ یہاں تک کہا جا رہا تھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل سے بھی آؤٹ ہو گئے ہیں، جوڈیشل کمیشن آف پاکستان سے بھی آؤٹ ہو گئے ہیں، لیکن اب سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی یہی 2 جج ہوں گے۔ کون کون ہوگا اب سپریم جوڈیشل کونسل میں؟ یحییٰ آفریدی صاحب، منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب، عامر فاروق صاحب، اور عامر فاروق صاحب کے بعد جو ہے وہ جو جسٹس ہیں پشاور ہائی کورٹ والے اشتیاق ابراہیم صاحب، وہ ہیں۔ تو یہ ہیں اب 5 ججز سپریم جوڈیشل کونسل میں، جو کہ فورم ہے ججز کو کے احتساب کا، اور اگر کسی جج کو نکالنا ہے تو ریفرنس وہاں پہ ان کے سامنے جاتا ہے۔ اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں بھی اب جو 5 سپریم کورٹ کے ججز ہیں چیف جسٹس کے علاوہ 4، اس میں یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، منصور علی شاہ صاحب ہیں، اور منیب اختر صاحب ہیں، امین الدین خان صاحب ہیں، اور جمال خان مندوخیل صاحب ہیں۔ یہ وہ ججز ہیں جو جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہیں۔ تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کے لیے پہلا سیٹ بیک ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو اپنی طرف سے امین الدین خان صاحب کو لگا کر گئے تھے کمیٹی میں، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے نون لیگ کی ماں پہ ان کو لگایا تھا، اور مکا کر کے لگایا تھا، ڈیل کے تحت لگایا تھا، اور ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں، اس لیے ہم ہر ویڈیو میں یاد کراتے رہیں گے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کو اس کی تحقیقات کرنی چاہیے، کیونکہ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جو الزام لگتا ہے، اور وکلا بھی یہ الزام کچھ لگاتے ہیں کہ جو سیلینہ عیسیٰ صاحب ہیں ان کی یہ سلیکشن تھی کہ امین الدین خان صاحب کو آپ لگائیں، کیونکہ الزام یہ ہے کہ سیلینہ عیسیٰ صاحبہ ہی کہیں پہ ان کانٹیکٹ تھی